बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। आपको याद होगा कि तकरीबन एक माह पहले हमने अपने प्रोग्राम में एक वाटर किट पर गुफ्तगू की थी। वफाकी वजीर सैयद खुर्शीद शाह साहब जो हैं वो खैरपुर से एक इंजीनियर जनाब आगा वकार साहब को इस्लामाबाद लेके आए थे और आगा वकार साहब ने पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल्स के एक्सपर्ट्स के सामने उन्होंने एक डेमोन्स्ट्रेशन की थी और एक वाटर किट के जरिए यानी पानी से उन्होंने गाड़ी चलाने का अमली मुजाहरा किया था। और उसके बाद जब ये मामला जो है ये फेडरल कैबिनेट में भी ज़ेर बहस आ गया तो फिर हमने आगा वकार साहब से उनकी जो गाड़ी थी उसको चलवाया, खुद भी चलाया और देखा कि उनकी वाटर किट वाकई सही है या गलत है। और उसके बाद इस पर कुछ एतराज़ात भी हुए और डॉक्टर अताउर रहमान साहब और कुछ जो दीगर एक्सपर्ट्स हैं उनका और आगा वकार का हमने मुबाहिसा भी करवाया था। पाकिस्तान के एक मारूफ साइंटिस्ट और उस्ताद जनाब डॉक्टर परवेज़ हुद भाई साहब ने इस पे एक आर्टिकल भी लिखा और उस आर्टिकल में उन्होंने ये कहा था कि आगा वकार साहब जो हैं उन्होंने वाटर किट के जरिए कौम के साथ एक फ्रॉड किया है और उन्होंने ये भी कहा था कि बहुत जल्द ये फ्रॉड जो है ये बेनकाब हो जाएगा। अब तकरीबन एक माह गुजर चुका है लेकिन इसके बावजूद अभी तक मीडिया में और सोशल मीडिया पे इस वाटर किट पे बहस का सिलसिला जारी है। तो एक माह गुजरने के बाद हमने आज फैसला किया कि दोबारा आगा वकार साहब को कुछ एक्सपर्ट्स के साथ दावत दें। आगा वकार साहब आज दोबारा हमारे साथ मौजूद हैं, शुक्रिया। उनके साथ हमने दावत दी है डॉक्टर शौकत हमीद खान साहब को जो कि गुलाम इसहाक खान इंस्टीट्यूट फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साबिक डायरेक्टर हैं और साबिक चीफ साइंटिस्ट हैं पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के और साबिक मेंबर प्लानिंग कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी हैं। और लाहौर में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर परवेज़ हुद भाई साहब जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। आगा वकार साहब, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि क्या अभी तक आप अपने दावे पे कायम हैं कि आपने पानी के जरिए गाड़ी चलाई? मेहरबानी आपकी बहुत बहुत। मैं दावे पे क्या, मैं तो इस्लामाबाद में नहीं, मैं अप्रैल से सिंध से सबसे पहले अली गाजी की गाड़ी चला के आया था। उसके बाद 4 महीने बाद इस्लामाबाद में आके एक मरतबा नहीं 10 मरतबा डेमोन्स्ट्रेशन किया है और चलाया है। दावा नहीं है ये मेरा, मैंने हकीकत प्रैक्टिकल करके दिखाई है। और ये जो प्रोग्राम है, आज का प्रोग्राम है, सब पाकिस्तान के स्टूडेंट्स को ये दूंगा कि ये प्रोग्राम जरूर देखें और उस पर देखें कि फ्रॉड इसमें क्या है और हकीकत कितनी। चलें उस पर बात करते हैं। अभी ये बताएं कि पिछले एक महीने में आप क्या करते रहे, क्या पेशरफ्त है, क्या डेवलपमेंट है, आपकी वाटर किट कहां पहुंची? एक महीने अगले था रमज़ान शरीफ का महीना था। रमज़ान शरीफ के महीने में यहाँ कुछ अपने गांव खैरपुर चला गया, उसके बाद कराची चला गया जो मैं अपनी किट को फर्निश्ड फॉर्म में आ रहा हूँ। पहले तो आपने देखा होगा रफ फॉर्म थी, अब उसके फर्निश फार्म में मैं कराची में लगा हुआ हूँ उसमें, और इंशाल्लाह वो जल्द ही विद इन 3 मंथ्स में मार्केट में मेरी कोशिश होगी कि मैं लाऊं। आप अगले 3 महीने में अपनी वाटर किट को मार्केट कर देंगे? इंशाल्लाह मार्केट कर देंगे और इंशाल्लाह हर बंदा इससे फायदा उठाएगा। 3 महीने में भी अगर 1-2 हफ्ता और भी लग जाए, मगर मेरा टाइम ये अच्छा ये बताएं कि फेडरल मिनिस्टर फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी चंगेज जमाली साहब सखर गए थे आपसे मिलने? हाँ बिल्कुल, ये रोज़े अफ्तारी 21-22 तारीख की थी। खुर्शीद अहमद शाह साहब और मिनिस्टर चंगेज अहमद जमाली साहब सखर में आए थे, मुझे मैसेज करा आपसे के साथ मीटिंग करनी। मीटिंग हुई, उसमें कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने आपके लिए मैसेज दिया है कि हम आपके प्रोजेक्ट को, जो मैंने उनको सजेस्ट किया था कि एक CNG जो बंद कर रहे हैं उस पर हम अपनी वाटर किट लगाएं और पानी से गैस बना के उसमें आप स्टोर करें और उनको गाड़ियों में जो है अपना दें, सप्लाई करें, ताकि CNG का जो आपका पास पैसा है वो भी बच जाएगा, जो इन्वेस्टमेंट है CNG की वो भी बच जाएगी और लाखों इंसान बंदे जो हैं बेरोजगारी से भी बच जाएंगे और सस्ती फ्यूल एज ए 10-15 रुपए लीटर में जो है ये वो यूज़ कर सकेंगे। तो आपने क्या कहा? नहीं, मैंने इसी लिए आया हूँ कि ठीक है ओके, मुझे दें प्रोजेक्ट, कोई पंप CNG पंप दें जिस पे मैं स्टार्ट करूं। आप तो पानी से गैस बनाएंगे CNG पंप पे? बिल्कुल पानी से कराएंगे। अच्छा एक मिनट सर, जरा मैं परवेज़ हुद भाई साहब से पहले बात। परवेज़ हुद भाई साहब, आपने सुन लिया, आगा वकार साहब न सिर्फ कायम है अपने दावे पे कि वो पानी से गाड़ी चला सकते हैं, बल्कि वो कह रहे हैं कि वो इसको अगले 3 महीने में मार्केट करने वाले हैं फर्निश्ड वाटर किट को। और दूसरी बात उन्होंने ये कही है कि वो जो CNG पंप है वहां पे पानी से गैस बना के तो उसके जरिए भी गाड़ियां चलाएंगे। क्या ये मुमकिन है आपके ख्याल में? न सिर्फ उनकी बात गैर साइंसी है मगर गैर अकली भी है। अगर तो ऐसा मुमकिन होता तो आज दुनिया में कोई तेल, कोई गैस, कोई कोयले, कोई न्यूक्लियर, किसी चीज की जरूरत ना होती। दुनिया में इतना
اتنی وافر مقدار میں ہے کہ ہمیں پھر کسی اور چیز کی ضرورت نہ ہوتی. اب چونکہ انہوں نے یا تو سائنس نہیں پڑھی ہے یا پڑھی ہے تو بہت ہلکی پڑھی ہے، میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ فزکس کے قوانین، خصوصاً لاز آف تھرمو ڈائنامکس، واضح طور پر کہتے ہیں کہ آپ اس میں سے توانائی، پانی میں سے توانائی حاصل نہیں کر سکتے جب تک ایندھن اس میں نہ ڈالا جائے کسی شکل و صورت میں، تو اس سے آپ کوئی توانائی نکال نہیں سکتے. اب آغا وقار نے اس واٹر کٹ کے اندر کیا چھپایا ہے یہ وہ ہمیں بتائیں گے نہیں، لیکن اگر اس میں کوئی ایسا فیول، ایسا ایندھن چھپایا گیا ہے تو اس کا بہت آسانی سے ہم پتہ بھی کر سکتے ہیں واٹر کٹ کھولے بغیر. ٹھیک ہے. اور اس کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں، بہت سادہ ہے. جو اس گاڑی میں سے دھواں نکلتا ہے، یہ جو بھی گیس نکلتی ہے اس کا تجزیہ کریں. اگر اس کے اندر کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اور اگر اس کے اندر صرف پانی کے بخارات نہیں ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس واٹر کٹ کے اندر اس شخص نے کچھ چھپایا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کیلشیم کاربائڈ یا کوئی اور ڈاکٹر چیز. صاحب آپ نے جو آرٹیکل لکھا تھا دی واٹر کار فراڈ، اس میں آپ نے یہ بھی لکھا تھا کہ انہوں نے اگر فراڈ کیا تو اس کو پکڑنے کا طریقہ یہ ہے کہ صرف ان کی واٹر کٹ سے کار نہ چلائی جائے بلکہ کوئی جنریٹر چلا لیا جائے. تو یہ بات ابھی بھی آپ کے خیال میں درست ہے کہ جنریٹر چلانے سے بھی ان کا فراڈ پکڑا جا سکتا ہے؟ ہاں، جنریٹر کا میں نے ذکر اس واسطے کیا کہ وہ ایک چھوٹی چیز ہے آپ کے سامنے، اس کے اندر کوئی فیول ٹینک وغیرہ نہیں ہے جہاں آپ کچھ چیز چھپا سکیں. اور ساتھ میں نے ایک اور شرط بھی لگائی، وہ یہ کہ اس واٹر کٹ کے اندر کوئی دوسری چیز، کوئی دوسرا مادہ چھپانے کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. چنانچہ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہے، اور اس کا ایک طریقہ ابھی میں بتا چکا ہوں آپ کو کہ اس سے جو ایگزاسٹ گیسز نکلتی ہیں یہ دیکھا جائے کہ اس میں کاربن ڈائی آکسائڈ ہے کہ نہیں ہے. اچھا، اب یہ بہت سادہ ایکسپیریمنٹ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اسکول کے بچے بھی کر سکتے ہیں. آغا وقار صاحب، آپ نے جب پاکستان انجینئرنگ کونسل اور PCI والوں کے سامنے ڈیمانسٹریٹ کیا تو کیا انہوں نے آپ کی واٹر کٹ کو چیک نہیں کیا؟ جو اعتراضات پرویز ہود بھائی صاحب کر رہے ہیں انہوں نے کیے کہ نہیں کیے؟ میں نے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، اس کا گواہ ہے علی قاضی صاحب، جس کی گاڑی میں نے 4 مرتبہ علی قاضی صاحب کو چھوڑیں، وہ تو ایک جرنلسٹ ہیں. ٹھیک ہے، کسی سائنٹسٹ کی بات. سائنٹسٹ کی جو ہم نے اسپورٹس کمپلیکس میں جو ہم نے گاڑی چلائی اس میں تقریباً سارے سائنٹسٹ تھے. انہوں نے سب نے دیکھا تھا، 1 مرتبہ نہیں 50 مرتبہ میں نے گاڑی چلائی، اور ایک دن نہیں، ایک دن، دوسرے دن، تیسرے دن ڈاکٹر اور جو سائنس فاؤنڈیشن میں چلائی، 5-6 مرتبہ چلائی. سارے تھے، کوئی ایک بھی انہوں نے نہیں کہا کہ اس سے کاربن ڈائی آکسائڈ نکل رہی ہے. سب نے دیکھا کہ یہ صرف اور صرف پانی. آپ کہہ رہے ہیں آپ صرف اور صرف پانی سے چلا رہے ہیں؟ صرف اور صرف پانی سے، کوئی بھی فیول نہیں اس میں. جی شوکت حمید خان صاحب، آپ پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن کے سابق چیف سائنٹسٹ ہیں، یہ جو کہہ رہے ہیں یہ پاسبل ہے؟ سب سے پہلے جو میں سمجھ رہا ہوں اس ڈیبیٹ کے بارے میں، ہم 2 مختلف سمت میں جا رہے ہیں. جی. آغا صاحب نے بھی کہا کہ میں نے اس پانی کی کٹ سے پانی سے گیس بنائی ہے. ٹھیک ہے. یہ غالباً ابھی تک واضح نہیں ہوا تھا کہ خالی پانی ڈالنے سے نہیں ہوا، پانی سے انہوں نے گیس بنائی اور گیس سے انجن. صحیح بات ہے آغا صاحب؟ اچھا، وہ گیس ہائیڈروجن ہی ہوگی؟ جی بالکل ہائیڈروجن. اب پچھلے 70-80 برس سے ایک اور بات ہے، اب پانی کے انجن کی بات کرتے ہیں تو پانی کے انجن تو 200-300 سال پرانے ہیں. ٹھیک ہے. بلکہ پانی کے انجن پہ تو میں نے سفر بھی کیا، لاہور کراچی کے میں سٹیم انجن ہوتے تھے. جی. تو سٹیم انجن سے پوری انڈسٹریل ریولوشن آئی ہے. تو پانی سے ایک طریقے سے اس کی انرجی کو ہیٹ کر کے ٹرانسفر کر کے ٹرانسفارم کر کے آپ میکینیکل موشن میں کنورٹ کر سکتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے پانی سے گیس بنائی ہے. اب پچھلے 70-80 برس سے کئی کلیمز آئے ہیں، لیکن ایک چیز جو کلیئر ہے کہ 3 طریقے ہیں پانی کے ذریعے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی کمبشن انجن میں گاڑی میں انٹرفیئر کرنا یا انٹروین کرنا. کیا ہے؟ سب سے پہلے تو کہتے ہیں جی واٹر انجیکشن آپ کر دیں، اگر تھوڑا سا پانی مکس کریں فیول ایئر مکسچر کے ساتھ تو اس سے جو ناکنگ ہوتی ہے اور تھوڑا سا ٹھنڈا ہو جاتا ہے آپ کا کمبشن چیمبر، تو تھوڑی سی آپ کی ایفیشنسی بڑھ جاتی ہے، انجن کی لائف بڑھ جاتی ہے. یہ نون ہر انجینئر جانتا ہے، یہ بڑی پرانی ٹیکنیک ہے، سب جانتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکٹرولسس ہو بیٹری کے ذریعے، اس سے آپ گیس بنائیں، گیس سے آپ کنورٹ سیدھا اس کو کمبشن انجن میں ڈال دیں.
اس میں ایفیشنسی کے ایشوز آ جاتے ہیں, اس میں کاسٹ کے ایشوز آ جاتے ہیں, اس میں پریکٹیکلٹی کے ایشوز آ جاتے ہیں. وہ بعد کی چیزیں ہیں, وہ بات کی نہیں وہ ہے, لیکن یہ تو سب کو پتہ ہے ایسے ہو جاتا ہے, کیوں نہیں ہو سکتا. پانی سے ہائیڈروجن گیس بنانا اور گیس سے کوئی انجن چلانا یہ پاسبل ہے؟ یہ تو 70-80 سال سے لوگوں کے کلیمز ڈاکٹر صاحب کیسے کہہ رہے ہیں کہ ہم کانا ہے؟ نہیں میں لیٹ می فنش. یہ دوسرا طریقہ ہے. تیسرا یہ ہے کہ ہائیڈروجن کو فیول انہانسر کے طور پہ اس کو گیسولین میں تھوڑی ہائیڈروجن, گیسولین بھی ہو, آپ کا پیٹرول جو ہے ہائیڈروجن بھی ڈالیں, اسے تھوڑی سی ایفیشنسی امپروو ہو جاتی, 5 سے 10%. کوئی کہتا 300% تو کوئی نہیں مانتا, 5-10% تھوڑی سی بڑھ سکتی. یہ 3 طریقے ہیں. آپ پانی کے ذریعے ہائیڈروجن بنا کے یا سیدھا پانی ڈال کے, جو پہلا میں نے بتایا, آپ تھوڑا سا انٹرنل کمبشن انجن میں اس کو استعمال کر سکیں. آگے اور چیزیں آتی ہیں کہ جی کتنے کلومیٹر چل سکتے ہیں آپ اس سے. 1 لیٹر کی کوئی بات ہی نہیں کرتا ہائیڈروجن میں, یا کلو گرامس کی بات کرتے ہیں. لیٹر کی موازنہ نہ کریں. اور ہائیڈروجن تو گیس میں ہوتی ہے, وہ یہ لیکوڈ فارم میں ہمارے پاس پیٹرول ہے. جب آپ کے جی کی بات کرتے ہیں تو اس کے اخراجات کیا ہیں, اسٹوریج کرنی, فلانا کرنا, جو اسٹیشن کی بات کر رہے ہیں. لیکن یہاں پہ ایک سوال ہے جو ڈاکٹر پرویز ادبائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو لا آف تھرمو ڈائنامکس ہے یہ اس کے خلاف بات نہیں, وہ ایک اور چیز پر آ رہے ہیں. وہ امپریشن یہ کریٹ کیا گیا ہے, ہائپ ہوا جو میڈیا میں, کہ آپ پانی ڈال دیں اور انرجی بنتی جائے گی, انرجی بنتی جائے گی. ہم نے تو پہلے دن سے یہی بتایا ہے کہ یہ پانی سے ہائیڈروجن گیس بناتے ہیں. اور وہ میں نے جو ابھی تک پڑھا یا دیکھا تھا آپ کا پروگرام ہے ملک سے باہر, تو مجھے تو یہی بالکل کلیئر نہیں تھا. انہوں نے کوئی صحیح جواب نہیں دیا تھا طاہر رحمان کے پروگرام میں. اس وقت کوئی صرف پانی کی بات تھی, کوئی ہائیڈروجن گیس کی بات نہیں تھی. اب یہ آج کر رہے ہیں, اچھی بات ہے. اچھا جی پرویز ادبائی صاحب, اب شوکت حمید خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پانی سے ہائیڈروجن گیس بن سکتی ہے, ہائیڈروجن گیس سے انجن چل سکتا ہے, لیکن اس کی ایفیشنسی کے پرابلمز ہیں. پانی تو ضرور استعمال ہو سکتا ہے, لیکن پانی بطور ایندھن کے نہیں استعمال ہو سکتا. اگر کوئی اور چیز اس کے اندر موجود ہو, میں آپ کو مثال دیتا ہوں. جیسے ہمارے ویلڈر ہیں وہ کیلشیم کاربائڈ استعمال کرتے ہیں. جب اس کے اوپر پانی ڈالا جاتا ہے تو اس میں سے ایسیٹیلین گیس نکلتی ہے. وہ ایسیٹیلین گیس پھر ویلڈر استعمال کرتے ہیں تاریں جوڑنے کے لیے, ویلڈنگ وغیرہ کے کاموں کے لیے. اب اس میں پانی ایندھن کے طور پر نہیں استعمال ہوا, کیلشیم کاربائڈ استعمال ہوا. اب کیلشیم کاربائڈ بنانے کے واسطے وہ آپ الیکٹرک فرنس میں کرتے ہیں, اس کے لیے بہت انرجی کی ضرورت ہے. چنانچہ یہ دعویٰ آغا وقار کا مکمل غلط ہے, اور یہ ایک مکمل فراڈ کھیلا جا رہا ہے ہمارے ساتھ. کیونکہ پانی ڈالنے سے ہاں ضرور گیس بنے گی, لیکن کس چیز کے اوپر آپ نے پانی ڈالا یہ دیکھنے کی بات ہے نا. اگر آپ نے اس کے اندر ایسا مادہ چھپایا ہوا ہے تو پھر ہمیں بتائیے کہ وہ کیا ہے اور کہ اس کی قیمت کیا ہے. آپ یہ نہ کہیں کہ میں نے پانی کو بطور ایندھن کے استعمال کیا ہے. یہ غیر عقلی ہے, غیر سائنسی ہے, اور بالکل فراڈ ہے. اچھا, اب یہ جو آپ نے بات کی ہے, ایسی ہی ملتی جلتی بات ان کے سامنے فیس ٹو فیس جناب ڈاکٹر سمر مبارک مند صاحب نے بھی کی تھی. میں چاہتا ہوں ذرا وہ بھی سن لیں. آغا صاحب نے, ڈاکٹر سمر مبارک مند صاحب نے آپ کو کیا کہا تھا؟ 100% واٹر سے ہی میں یہ انرجی جنریٹ کر رہا ہوں, اس میں مکس نہیں کر رہا ہوں میں اگر اپنا فیول یا گیس یا کوئی چیز. یعنی کہ اس کی الٹرنیٹ میں یہ چیز بنائی ہے کہ اس کی ضرورت نہ پڑے. اچھا, ہاں, خالصتاً پانی سے وہ انرجی. اور آپ کہتے ہیں یہ پریکٹیکیبل نہیں ہے. نہیں, ایک منٹ, میں یہ نہیں کہہ رہا. میں کہہ رہا ہوں پانی کو آپ اگر کاربائڈ پاؤڈر میں ڈالیں تو اسیٹلین گیس بنتی ہے. اب وہ پانی سے ہی بن رہی ہے جی, لیکن ساتھ ساتھ خرچہ آپ کا کاربائڈ پہ بھی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ اگر کاربائڈ پہ بھی خرچ کر رہے ہیں تو پھر اس کی کاسٹ اکنامکس فرق ہو جائے گی. اگر یہ نہیں پھر ہوگا کہ میں اس گاڑی سے پانی کو چلا رہا ہوں, پانی پلس کاربائڈ سے چلا رہے ہیں, یا پانی پلس بجلی خرچ کر کے ہائیڈروجن بھی مکس کر کے چل رہے ہیں, تو یہ ہائیبریڈ چل رہا ہے. ہائیبریڈ ہوگا. تو یہ سمر مبارک مند صاحب بھی وہی بات کر رہے ہیں تقریباً جو کہ پرویز ادبائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ پانی سے آپ گاڑی نہیں چلا رہے بلکہ پانی میں آپ کاربائڈ کو مکس کر رہے ہیں. جی آغا وقار صاحب. جناب پہلے تو میں ادبائی صاحب سے یہ کہوں کہ یہ اتنے بڑے سائنٹسٹ ہیں, کاربائڈ پانی میں جب جاتا ہے تو اس کی شکل کیا ہوتی ہے ان سے پوچھ لیں. کاربائڈ ڈالیں گے تو وہ پورا چونا چھوڑتا ہے, وہ گیس کے فارم میں نہیں رہتا. اگر نالیوں میں جائے گا تو چونے کی شکل میں بلاک کر دے گا. گاڑی کو کیسے چلائے گا, کمبسشن گیس کیسے بنائے گا وہ؟ نہیں, ایک سیکنڈ, مجھے اپنی بات پوری کرنے دیں. فرسٹ جیسے کہہ رہا ہوں کہ بھائی میں الیکٹرولائز کر کے پانی سے ہائیڈروجن اور آکسیجن جنریٹ کر رہا ہوں. آکسو ہائیڈروجن جو ہے جا کے گاڑی کو انجیکٹ کر کے گاڑی کو رن کراتے ہیں. جو اس کا سورس ہے وہ پانی ہے.
तो आप पानी को ही कहेंगे ना एज ए फ्यूल। आप पानी में कोई चीज मिक्स नहीं कर रहे? कोई चीज मिक्स नहीं कर रहे हैं, ना फ्यूल, ना गैस, ना कोई डीजल, ना लिक्विड, कोई लिक्विड फ्यूल नहीं कर रहा हूं। ये फर्स्ट दिन से कह रहा हूं, अभी तक मैं कह रहा हूं, ये इनको मैं आज प्रूव करके दिखाऊंगा। ये नॉनसेंसी नहीं है जो कह रहे हैं, वो खुद या तो उनका अकल काम नहीं कर रहा, हमारे पूरे मुआशरे को उन्होंने एक सर्किल होल में बंद किया हुआ है कि ये हदूद है, इसके बाहर आपने नहीं जाना। तो हुद भाई साहब को ये पूछें आप, मैं पूछ रहा हूं कि हाइड्रोजन पानी से इलेक्ट्रोलाइसिस के जरिए बन सकती है कि नहीं, तो उस पे मैं आगे जा रहा हूं। बिल्कुल बन सकती है, लेकिन उसके लिए आपको करंट चाहिए। करंट का मतलब यह है कि आपको बिजली फराहम करनी पड़ती है, और वो करंट बैटरी से नहीं आ सकता। एक सेकंड इधर रुकें, ये आप कह रहे हैं बन सकती है, तो ये नॉनसेंस फार्मूला तो नहीं हुआ ना। एक मजाक कर रहे हैं, ऐसे मुमकिन नहीं। और नहीं मैं उनकी बात आ रहा हूं। देखिए, पहले कह रहे हैं नॉनसेंस से नहीं बन सकता, पॉसिबल नहीं, अब कह रहे हैं बन सकता है। अभी दो में से एक बात करें कि बन सकता है कि नहीं बन सकता। फिर मैं आता हूं इलेक्ट्रिसिटी पे। मैंने प्रोसीजर बताया है, इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रोसेस यही होता है कि आप करंट देना पड़ता है आपको। मैं कब कह रहा हूं करंट नहीं देना पड़ता, करंट देना पड़ता है। अच्छा नहीं डॉक्टर साहब, ये तो आपने कह दिया कि ये नॉनसेंस है, ये फ्रॉड कर रहे हैं, लेकिन अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि ये अपने दावे पे मुकम्मल तौर पे कायम है। फ्रॉड कैसा है मुझे वो साबित करें। चले वो बाद में कर लेते हैं। एक मिनट डॉक्टर शौकत उम्मीद खान साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, लेकिन परवेज उद भाई साहब से मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि आप कह रहे हैं ये फ्रॉड है, ये कह रहे हैं कि नहीं मैं बिल्कुल पानी से गाड़ी चला रहा हूं। अब ये सारी बातें पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने नहीं बल्कि पूरी दुनिया के सामने हो रही हैं, तो अब मुझे ये बताएं कि अगर ये फ्रॉड हैं तो इनका फ्रॉड कैसे पकड़ें और इनको सजा हम कैसे दें? मैं ये अर्ज कर रहा हूं, उसका जवाब मैं देना चाहता हूं जी। बहुत सादा तजर्बा है। आप इस गाड़ी से जो गैस निकलती है, जो धुआं निकलता है, उसका तजिया करें। चले वो आपने अगर उसमें कार्बन डाइऑक्साइड है तो फिर मेरी बात सही है और आगा बकार की गलत है। ये बहुत ही थ्योरेटिकली बताएं, साइंटिफिक वही बताएं जी। एक बहुत आम एक्सपेरिमेंट है जी। शौकत उम्मीद करके देखिए। शौकत उम्मीद खान साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे? देखें जी, अगर आप पूछें कि जी क्या हाइड्रोजन कंबस्ट करती है, आग लग सकती है, फ्यूल कर सकती है, हाँ। क्या वो इकोनॉमिकली चल सकती है? नहीं। मैं आपको नंबर देना पहले नंबर देने से पहले एक चीज़ बताना चाहता हूँ। 1935 में एक गैरेट शख्स ने क्लेम किया था जी मैं पानी से गाड़ी चला रहा हूँ। अगर साहब का मसला ये है कि अभी तक सारा वक्त ये कहते रहे कि मैं पानी से गाड़ी चला रहा हूँ, मेरी किट है। अब पहली दफा मैं सुन रहा हूँ समर साहब के भी सामने यही कहा, मेरी बात सुनिए। डॉक्टर समर को भी इन्होंने ये कहा कि पानी है सोर्स। बड़ा क्लियर बात करें ना। वो ये कह रहे हैं, परवेज हुद भाई साहब कह रहे हैं कि जी ईंधन के तौर पे आप इस्तेमाल पानी को नहीं करते। हाँ, पानी से गैस सोर्स कर रहे हैं, सोर्स पानी है। दूसरा इशू उन्होंने रेज किया इलेक्ट्रिसिटी, वो कहते हैं एड्रेस करेंगे, मैं उसके ऊपर आऊंगा। 1935 में शुरू हुआ है, गैरेट ने क्लेम किया, कुछ नहीं हुआ। 1980 में एक स्टैनले मायर बड़ा मशहूर है, क्लेम करता था, 96 में उसको कैद हो गई। ये सारे हम डिस्कस कर चुके हैं, सारे कर चुके हैं। पाकिस्तान में भी गुलाम पहले प्रोग्राम में मैंने ये सारी बातें इनसे कही हैं, जितने नाम आप सुना रहे हैं सारे इनके सामने मैंने बयान हो चुका है। अभी जो मसला ये है कि जब आप बिजली इस्तेमाल करेंगे गैस पैदा करने के लिए, ये कहते हैं अब सीएनजी स्टेशन कह रहे हैं कि सीएनजी स्टेशन में मैं जाऊंगा। जनाब आपको बिजली से गैस पैदा करनी पड़ेगी ना, इलेक्ट्रोलाइज करना पड़ेगा। इस वक्त अगर आपकी 4 सेंट या 4 रुपए 3.5-4 रुपए से कम की बिजली है फी यूनिट, फिर आप कहीं इसको बराबर ला सकते हैं पेट्रोल के बराबर। पैदा करेंगे गैस या पानी से करेंगे पैदा? ये बहुत पुराना है, प्राइमरी से लेकर अभी तक पुराना सिस्टम बना हुआ है कि आप करंट देते हैं पानी को, इलेक्ट्रोलाइसिस को, उससे बांड्स टूटते हैं तो उससे ये गैस बनती है। सुने एक और बड़ी जरूरी बात, पानी से नहीं करते इलेक्ट्रोलाइसिस, वो करते हैं एसिड से या बेसिक सोल्यूशन से, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से करते हैं। पानी से कौन करता है? मैं आपको कोई करता नहीं है। मैं आज आपको प्रूव करके दूंगा कि मैं पानी से करता हूं। अच्छा, आप नंबर करके देंगे। एक मिनट, यहाँ कोई इकोनॉमिक वैल्यू नहीं होगी अगर आप वक्फे के बाद मिलते हैं। शौकत उम्मीद खान साहब कह रहे हैं कि ये पॉसिबल नहीं है, ये कहते हैं कि मैं करके दूंगा। दुनिया में कहीं नहीं हो रहा है ऐसे। वो कह रहे हैं ये महंगा है। वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं।